बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कोई इंसान जब अस्तग़फिरुल्लाह कहता है तो उसके जवाब में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं। अस्तग़फिरुल्लाह पढ़ते वक्त बंदे के साथ क्या होता है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदा की कसम, मैं दिन में 70 से ज़्यादा मरतबा अल्लाह ताला से इस्तिग़फ़ार करता हूँ और उसकी बारगाह में तौबा करता हूँ। बहुत सारे लोगों की ज़ुबान पर अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह के अल्फाज हुआ करते हैं। कोई गलत बात होती है तो उन्होंने अस्तग़फिरुल्लाह पढ़ा तो लोग अस्तग़फिरुल्लाह कहने के आदी हो जाते हैं। अस्तग़फिरुल्लाह का मतलब है कि ऐ अल्लाह, तू हमें बख्श दे। सिर्फ अस्तग़फिरुल्लाह कह देने से आपकी तौबा कबूल नहीं होती, क्योंकि अस्तग़फिरुल्लाह आम तौर से जो लोग बोलते हैं वो उनकी ज़ुबान पर रटे हुए अल्फाज हैं। अस्तग़फिरुल्लाह उनकी आदत में है, तो आदत में होने की वजह से अगर कोई इंसान अस्तग़फिरुल्लाह बोल रहा है तो उससे उस गुनाहों की बख्शिश नहीं होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुनाहों पर शर्मिंदा होना तौबा है। और जब कोई इंसान अल्लाह की बारगाह में तौबा करता है तो अल्लाह ताला सातवें आसमान से पहले आसमान पर आकर एक ख़ास निगाह डालता है, एक तवज्जो फरमाता है और बंदे से कहता है, मेरे बंदे आओ, मैं कब से तेरे इंतज़ार में था, लौट आओ, अपने रब की मर्ज़ी की तरफ लौट आओ, अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ। एक जगह अल्लाह फरमाता है, ए लोगो, ऐसी जन्नत की तरफ दौड़ो जिसकी चौड़ाई और लंबाई आसमान और ज़मीन के बराबर है, और अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ दौड़ो। तो इसलिए जब कोई बंदा अल्लाह ताला के सामने तौबा करता है या अस्तग़फिरुल्लाह पढ़ता है तो अल्लाह ताला 70 मरतबा जवाब में उसको लब्बैक कहता है। एक शख्स 70 साल तक या सनम या सनम या सनम कहता रहा, अपने माबूदों को पुकारता रहा, तो एक मर्तबा उसकी ज़बान फिसली और उसकी ज़ुबान से या सनम की जगह या समद निकल गया। या समद अल्लाह का नाम है जिसका मायनी है बेनियाज। तो अल्लाह ताला ने 70 मरतबा उसके जवाब में लब्बैक कहा। एक रवायत में आता है कि 70,000 दफ़ा अल्लाह ताला ने लब्बैक कहा, यानी ए मेरे बंदे, तेरा रब हाजिर है, क्या चाहता है। तो फरिश्तों ने कहा कि मौला, ये बंदा तुझे नहीं पुकार रहा है, ये तो या सनम पुकार रहा था। धोखे से उसकी जुबान से तेरा नाम निकला, बल्कि ये तो तुझे जानता ही नहीं है, ये तो सारी जिंदगी या सनम करता रहा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए फरिश्तों, खामोश हो जाओ, और फरमाया कि मुझे मालूम है कि ये मुझे नहीं पुकार रहा, लेकिन धोखे से ही सही, लेकिन उसने अपने माबूद हकीकी को पुकारा। तो अगर मैंने भी उसके सवाल पर उसको जवाब ना दिया तो फिर मुझ में और उसमें क्या फ़र्क रहेगा जिसको ये 70 साल से पुकार रहा है। कोई बंदा धोखे से भी रब को पुकारता है तो अल्लाह ताला उसके लिए सवाब भी लिखता है और उसकी तरफ मुतवज्जा भी हो जाता है। तो अगर ऐसे ही किसी इंसान की ज़ुबान पर अस्तग़फिरुल्लाह जैसे अल्फाज रहते हैं तो ये बेफ़ायदा नहीं बल्कि बहुत अच्छी चीज़ है। और अगर इंसान ने इस नीयत से अस्तग़फिरुल्लाह पढ़ा कि उसने जो गुनाह किए हैं उनकी माफ़ी मिल जाए, तो उसके तमाम गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ फरमा देगा। जो इस्तिग़फ़ार को लाज़िम कर ले, अल्लाह पाक उसकी तमाम मुश्किलात में आसानी, हर गम से आज़ादी और उसे वहाँ से रोज़ी देगा जहाँ से उसका गुमान भी ना हो। इस्तिग़फ़ार से दिलों का ज़ंग दूर हो जाता है। जब बंदा अपने गुनाहों से तौबा करता है तो अल्लाह करीम लिखने वाले फरिश्तों को उसके गुनाह भुला देता है। इसी तरह उसके आज़ा यानी हाथ पाँव को भी भुला देता है और ज़मीन से उसके निशानात भी मिटा डालता है, यहाँ तक कि क़यामत के दिन जब वो अल्लाह पाक से मिलेगा उसके गुनाह पर कोई गवाह न होगा। हज़रत सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास एक शख्स आया और उसने खुश्क साली की शिकायत की। आप रहमतुल्लाह अलैह ने उसे इस्तिग़फ़ार करने का हुक्म दिया। दूसरा शख्स आया, उसने तंगदस्ती की शिकायत की तो उसे भी यही जवाब दिया। तीसरा शख्स आया, उसने औलाद ना होने की शिकायत की तो उससे भी यही फरमाया।
پھر چوتھا شخص آیا، اس نے اپنی زمین کی پیداوار کم ہونے کی شکایت کی تو اس سے بھی یہی فرمایا۔ حضرت ربی بن سبی رحمۃ اللہ علیہ وہاں حاضر تھے۔ انہوں نے عرض کی، آپ کے پاس چند لوگ آئے اور انہوں نے مختلف حاجتیں پیش کی۔ آپ نے سب کو ایک ہی جواب دیا کہ استغفار کرو۔ تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے سامنے یہ آیات پڑھی جس میں استغفار کو بارش، مال، اولاد اور باغات کے عطا ہونے کا سبب فرمایا گیا۔ ترجمہ: تو میں نے کہا، اپنے رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بڑا معاف کرنے والا ہے۔ تم پر موسلا دھار بارش بھیجے گا اور مال اور بیٹوں سے تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے لیے باغ بنا دے گا اور تمہارے لیے نہریں بنائے گا۔ بندہ جب گناہ کو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی جان کر اس کے کرنے پر شرمندہ ہوتے ہوئے رب سے معافی مانگے اور آئندہ کے لیے اس گناہ سے بچنے کا پکا ارادہ کرے اور اس گناہ کی تلافی کے لیے کوشش کرے، مثلا نماز قضا کی تھی تو اب ادا بھی کرے، چوری کی تھی یا رشوت لی تھی تو بعد میں وہ توبہ کرے اور مال اصل مالک یا اس کے ورثاء کو واپس کرے یا معاف کروا لے، اور اگر اصل مالک یا ورثاء نہ ملیں تو ان کی طرف سے راہ خدا میں اس نیت سے صدقہ کرے کہ وہ لوگ جب ملیں اور صدقہ کرنے پر راضی نہ ہوئے تو اپنے پاس سے انہیں واپس دوں گا۔ تو اب استغفار کی تمام تر اہمیت، فضائل کے باوجود بعض بد نصیب نفس و شیطان کے بہکاوے میں آ کر توبہ استغفار کرنے میں ٹال مٹول سے کام لیتے ہیں۔ توبہ کا موقع ملتا بھی ہے لیکن توبہ نہیں کرتے۔ توبہ کا موقع ملنا بہت بڑی سعادت کی بات ہے۔ بہت سے لوگوں کو توبہ کا موقع مل نہیں پاتا اور وہ بغیر توبہ کیے اس دار فانی سے چلے جاتے ہیں۔ موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، اس لیے ہمیں بھی بکثرت توبہ و استغفار کرنی چاہیے۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اللہ تعالیٰ استغفار کرنے والوں پر رحم کی بارش کرتا ہے اور اس کی طاقت میں اضافہ فرما دیتا ہے۔ اللہ رب العزت قرآن مجید میں ایک جگہ فرماتے ہیں، اور نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، اپنے رب سے اپنے گناہ بخشواؤ اور معافی مانگو، اور یقیناً بڑا بخشنے والا ہے۔ وہ تم پر آسمان کو خوب برستا ہوا چھوڑ دے گا اور تمہیں خوب پے در پے مال اور اولاد میں ترقی دے گا اور تمہیں باغات دے گا اور تمہارے لیے نہر نکال دے گا۔ استغفار اللہ کی خوشنودی کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ ایک اور حدیث مبارکہ ہے کہ اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والے بندے سے اس شخص سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے جس نے اپنا گمشدہ اونٹ پا لیا ہو۔ ہم لوگوں کو ہر وقت استغفر اللہ کہنے کی عادت ڈالنی چاہیے۔ اس کے علاوہ ہمیں چاہیے کہ ہم ہر وقت اللہ کا ذکر کریں۔ اللہ کی اجازت سب سے بڑی چیز ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اللہ کا ذکر کیا کرو۔ جو لوگ اللہ کا ذکر کرتے ہیں وہ زندہ ہیں، اور جو اللہ کا ذکر نہیں کرتے وہ مردہ ہیں بلکہ مردار ہیں۔ ہماری زبان ہر وقت اللہ کی یاد سے تر رہنی چاہیے، اور جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو شیطان چونکہ انسان کے دل پر اپنے پنجوں کو ہر وقت بٹھائے رکھتا ہے، جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو پھر وہ اپنے پنجوں کو ہٹا لیتا ہے، اور جب وہ بندہ ذکر کرنا بند کر دیتا ہے تو وہ پھر اپنے پنجوں کو بندے کے دل پر رکھ دیتا ہے۔ تو اس لیے ہر وقت ہمیں اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، درود پاک کی کثرت کرنا چاہیے، استغفر اللہ اور ہر ذکر والے الفاظ کو اپنی زبان پر رکھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں گناہوں سے بچنے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔